Assalamualaikum students and friends. Today I will discuss about a very complicated topic nowadays. एब्स्ट्रैक्ट क्या होता है उसके बारे में आज डिस्कस करेंगे। और इसे हम भड़ास कहते हैं। भड़ास, दिल की भड़ास क्यों निकाली जाती है, किस लिए निकाली जाती है, आज उसको डिस्कस करेंगे। तो भड़ास वो वाही चीज़ है जो इस जगह नहीं निकाली जाती जहाँ निकालना चाहिए, बल्कि वहाँ निकाली जाती है जहाँ मुकाबिल इस हमले के लिए बिल्कुल भी तैयार ना हो। अचानक शुरू होने वाला ताबड़तोड़ हमलों के साथ इसका निशाना अमूमन लोग बनते हैं जिनको निहायत करीबी होने का शर्फ हासिल होता है। हम में से हर एक तबीयत से भड़ास निकाल कर कल्बी और जहनी तस्कीन हासिल करता है। भड़ास निकालने का अमल एक वायरस की तरह होता है। जो भड़ास आप पर निकाली गई है वही भड़ास आप बेमकसूद कहीं और निकाल देते हैं, और मजाल है जो उधर भी इस भड़ास को ख़ुद तक महदूद रखने की रत्ती बराबर भी कोशिश की जाए। अर्ज़ ये कि हर शख्स इस कार खैर में हत्ता अलमकदूर अपना हिस्सा माल डालकर सवाब दारेन हासिल करने अपने भड़ास मज़ीद आगे बढ़ाता जाता है। तो भड़ास निकालने के अमल को दिलचस्प पहलू से गुजारते हैं और आज हम डिस्कस करते हैं कि किस तरह भड़ास के बारे में, कि भड़ास कैसे निकाली जाती है और उसके क्या स्टेप्स होते हैं। ठीक है, तो स्टार्ट करते हैं। ज़बानी कलामी से लेकर पटखम पटखी तक ये और बात है कि पटखने का दायरा का कार महदूद नहीं रहता बल्कि वसी होता चला जाता है। अशिया मुशर्रफ से अशख़ास से मुस्तरद तर लगाई जाने वाली कारी ज़रब तक पहुंच जाता है। इस तरह कुछ लोग जली कटी सुनाकर अपनी भड़ास निकालते हैं, तो कुछ लोग जो सुना नहीं सकते वो अपने एतराफ़ पड़ी चीज़ों को एहतजाजन पटक कर अपने दिल की भड़ास निकालते हैं। कुछ लोगों की दिली भड़ास निकाल देने पर भी नहीं निकल पाती, वो फिर से ज़्यादा दम होकर, ताज़ा दम होकर जो है वो मज़ीद भड़ास निकालते हैं। भड़ास को जब तक मुकम्मल तौर पर ना निकाली जाए तसल्ली नहीं होती, और जब तसल्ली हो जाती है तो फिर खैर नहीं रहती, क्योंकि भड़ास निकालने के बाद ना इधर जाती है और ना ही उधर जाती है, बल्कि सीधा जाकर सामने वाले के दिल पर लगती है और दिमाग पर असर करती है। भड़ास निकालने के लिए गो के ज़बान और हाथों का इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अदब पुर लतीफ़ उसको कहने और सुनने के अमल से बरीउल ज़िम्मा करार देता है। तो मामला ये है कि ना ये कही जाती है और ना ही सुनी जाती है, बस निकाली जाती है, और क्या खूब निकाली जाती है। इस तरह भड़ास वाहिद चीज़ है जो कहने सुनने से ज़्यादा निकाले जाने से खुशी देती है, और निकाले जाने के बाद कम अज़ कम ये नहीं कहती कि मुझे क्यों निकाला। अमूमन भड़ास निकालने जाने के बाद भाव की सुनी पड़ती है, लेकिन अक्सर भड़ास निकालने का अमल इस वक्त बेहतरीन और काबिल दार हो जाता है जब भड़ास निकालने के अमल तख्लीक कारों के हाथों सरअंजाम पाता है। इस तरह अदब फ़नून लतीफ़ा को बहुत फ़ायदा होता है, और ये बात है कि अदब की ये खिदमत तख्लीक कार बहुत बेअदब होकर कहते हैं। इसलिए मुसव्वरों के जो फ़न पारे तहरीर आर्ट का शाहकार समझते हैं, वो दरअसल कलाकार की रंगों के ज़रिए कैनवस पर भड़ास निकालने पर नतीजा होते हैं। भड़ास न निकालने से दिल पर आने वाला इजाफ़ी बोझ से हार्ट अटैक हो सकता है। तबी माहिरीन के मुताबिक भड़ास हर वक्त निकाल देने से उम्र में इजाफ़ा होता है, लेकिन उन्होंने ये नहीं बताया कि जिन पर भड़ास निकाली जाती है उनकी उम्र का क्या होता है। दिल की भड़ास निकालने के लिए हिम्मत की मदारज तय करना लाजमी है। इसका मतलब ये है कि भड़ास का अमल मुंतकती अंजाम तक पहुंचाने के लिए आपके अंदर कम हिम्मती के साथ साथ बहुत ज़्यादा हिम्मत का होना भी लाजमी है। वो इस तरह कि जब हम हिम्मती का मुजाहरा करते हुए किसी दूसरे के भड़ास का निशाना बन जाएं, बल्कि दूसरे मरहले में अमल दरामद के तौर पर हिम्मत दिखाते हुए किसी दूसरे से भिड़ जाएं। लेकिन अफसोस हमारे यहाँ हुकूमती सतह पर ऐसा कोई भी इंतज़ाम ना होने के बायस आवाम अपने बढ़ा सड़कों पर रवा दवा चलती गाड़ियों और बसों के शीशे तोड़कर
نکالتی ہے۔ اس لیے علاوہ چوراہوں پر ٹوٹے ہوئے سگنلز، جلی ہوئی بسیں، گورنمنٹ عمارتوں کے ٹوٹے شیشے، نعروں اور وعدوں سے سجی دیواریں، پارکوں میں ٹوٹے جھولے، اسپتالوں کی دیواریں اور پان کی لال پیکیں اور پانی کی نلکیوں پر زنجیروں سے بندھے ہونے کے باوجود غائب ہو جانے والے گلاس عوام کی بھڑاس کا عملی ثبوت ہیں۔ عوام کی بھڑاس نکالنے کے لیے اس عمل میں ہتھوڑوں کی عدم دستیابی، سڑکوں کے اطراف پڑے روڈ اور پتھر پورا کر دیتے ہیں۔ حالیہ ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ گزشتہ سالوں میں سوشل میڈیا بھڑاس نکالنے کا سب سے مؤثر ذریعہ بن کر سامنے آیا ہے۔ عوام ہوں کہ سیاستدان، نانی ہوں یا دادا جان، سب کو کھلا لائسنس ملا ہوا ہے، جس سے ہم سب بھی مستفید ہو رہے ہیں۔ لوگ سارا دن سوشل میڈیا پر بیٹھتے ہیں، اپنی بھڑاس نکالتے ہیں۔ یہاں آپ تاریخ کا حصہ بھی بن سکتے ہیں اور نئی تاریخ رقم بھی کر سکتے ہیں۔ کسی کو اپنے ہونے کا ذہن اور یا ویسے نہ ہونے کا غم، شکیل سے شکیلہ تک کا اور نبیل سے نبیل تک کا اور حسین سے حسینہ تک کا ایک اکاؤنٹ بنا ہوا ہے، جس میں لوگ ایک دوسرے کے خلاف یا ایک دوسرے کے لیے بھڑاس نکال رہے ہیں۔ جاتے ہوئے اقتدار کا بخار ہو یا ملنے والا کرسی کا خمار، سوشل میڈیا سب کی بھڑاس نکالنے میں معاونت ثابت ہوتا ہے۔ اس کی بھرپور استعمال حالیہ امریکہ انتخابات میں دیکھا گیا۔ ویسے جب امریکی صدر ٹرمپ نے کے ایک ٹویٹ پر ان کے حامی بھڑاس نکالنے ساری رکاوٹیں عبور کر کے وائٹ ہاؤس تک جا پہنچے، اور پاکستان میں بھی اسی فارمولے پر عمل کیا جا رہا ہے۔ اب پتھروں سے شیشے، سگنلز اور گاڑیاں توڑوانے سے بہتر ہے کہ ہتھوڑے ہاتھ میں تھما کر عوام کو زیر تعمیر کسی سڑک کا راستہ دکھا دیا جائے تاکہ کھدائی کا عمل تیز ہو سکے۔ ڈاکٹروں کے مطابق بھڑاس نکالنے کی اس کیفیت میں نہ تو جسموں میں بھی اتنا طاقت آ جاتی ہے کہ اس وقت تیل کے کنویں تک کھود سکتے ہیں۔ عام حالات میں بھڑاس نکالنے کا عمل بغیر کسی معاملے کے مرحلے وار جاری رہتا ہے۔ اعلیٰ افسران کے دباؤ کی بھڑاس ماتحت ملازمین پر نکالی جاتی ہے، وہی ماتحت ملازمین جو آفس میں گیدڑ ہوتے ہیں لیکن گھر کے شیر ہوتے ہیں۔ گھر میں داخل ہوتے ہی ساری بھڑاس بیوی بچوں پر نکال دیتے ہیں۔ کمر کی تکلیف کا شکار لوگوں جو بھڑاس کا بوجھ زیادہ دیر تک برداشت نہیں کر پاتے، وہ اس بھڑاس کو گھر تک لانے کے لیے زحمت نہیں کرتے اور نہایت بہادری کے ساتھ اس بھڑاس کو آفس سے واپس پر سڑکوں پر ہی نکال کر اطمینان کر لیتے ہیں۔ لہٰذا شام کے اوقات میں ان اہم شہروں پہ تھوڑی فاصلے پر جاری تو میں بھڑاس نکالنے کے عمل کا ہی ایک پرلطف مگر چپٹا ہوا پہلو ہے۔ گزشتہ دنوں ایک خاتون شکوہ گناہ تھیں کہ ان کے سانس دن بھر نہ جانے کیا بڑبڑاتی رہتی ہے۔ ان کا مشورہ کیا گیا کہ آپ کان لگا کر سنیں تو کوشش کریں کہ آخر وہ کیا کہتی ہیں۔ کچھ دنوں کے بعد پتہ چلا کہ وہ احوال پوچھنے پر معمور ہوتی ہیں۔ ریسرچ سے یہ بھی ثابت ہوتا ہے کہ مردوں کے مقابلے میں خواتین بھڑاس نکالنے کے عمل میں سب سے آگے ہوتی ہیں۔ مرد حضرات تو پھر بھی اپنی دلی بھڑاس کو بریک لگا کر روک دیتے ہیں، لیکن خواتین تو چلتے گاڑی کو روکنے کے لیے صحیح حالت پر بریک نہیں لگاتی ہیں۔ بھڑاس تو پھر آگے کی چیز ہے۔ مرد حضرات کے لیے بس یہی نیک خواہش ہے کہ بھڑاس نکالیں، خوب نکالیں، ہر جگہ نکالیں، آفس میں، سڑک پر رو کھول کر نکالیں، لیکن اگر گھر میں بھڑاس نکالیں ناگزیر ہو تو نہ نکالیں اور ہیلمٹ ضرور پہن لیں۔ اس وقت احتیاطاً وصیت تیار رکھیں اور گورکن سے اچھی تعلقات آگے کے معاملے کی خیر ہے باقی تو بھڑاس باقی۔ تو میں اجازت چاہوں گا، آج کے لیکچر کا تھوڑا سا طنز و مزاح پر مبنی تھا، یقیناً مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا۔ جزاک اللہ، تھینک یو۔